हुकूमत ने IMF के मुतालबे पर अवाम पर बिजली गिरा दी। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफा कर दिया। 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने पर फी यूनिट 3 रुपए का इजाफा। 101 से 200 तक फी यूनिट पर 4 रुपए बिजली महंगी कर दी गई। 301 से 400 यूनिट पर 6 रुपए 50 पैसे का इजाफा। 401 से ज़ायद यूनिट्स के इस्तेमाल पर 7 रुपए 50 पैसे का इजाफी बोझ डाल दिया गया। अगर आप जॉइंट सिटिंग को भी रबर स्टैंप बनाना चाहते हैं और बेतौकीर करना चाहते हैं तो वो एक अलग मसला है। इस जॉइंट सेशन को रबर स्टैंप ना बनाएं, इस पार्लियामेंट को अंगूठा छाप ना बनाएं। अफसोस की बात यह है कानून साजी हो रही है, कानून हमारे सामने नहीं। मैं बखुदा ये समझ रहा था शाम का जो आपका जॉइंट सिटिंग है शायद किसी चाय के लिए। इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम पर इत्तेहादियों में इख्तलाफात। रज़ा रब्बानी और दीगर अरकान का मुश्तरका इजलास में कानून साजी पर एतराज़। कहा निगरां हुकूमत के रोल पर अदालतों के फैसले मौजूद हैं। आप एक निगरां हुकूमत को मुंतखब हुकूमत के बराबर ला रहे हैं। मुश्तरका इजलास को भी रबर स्टैंप बनाना चाहते हैं। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने रज़ा रब्बानी की तायद कर दी। बोले पार्लियामेंट को अंगूठा छाप या रबर स्टैंप न बनाएं, हमें तो एजेंडा तक नहीं मिला। अली जफर ने कहा कानून साजी हो रही है मगर कानून नजर नहीं आता। कामरान मुर्तजा बोले इजलास का एजेंडा यहाँ आने के बाद दिया गया, मैं समझा था कि आज सिर्फ चाय पीने के लिए बुलाया है। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा 2017 के इलेक्शन एक्ट में सियासी जमातों को इख्तलाफ था, वक्त के साथ साथ तरमीम करना पड़ती है। इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम को हतमी शक्ल दे दी गई। मुजव्वज़ा तरामीम कर पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश की जाएंगी। वफाकी काबीना के कल के इजलास में मुसवदे की मंजूरी का इम्कान। निगरां हुकूमतों के मालियाती इख्तियारात में इजाफे के साथ इंतखाबी इस्लाहात की भी तजवीज़। आलमी इदारों और गैर मुल्की हुकूमतों के साथ मुआहदे भी किए जा सकेंगे। रिटर्निंग अफसर बगैर वक्त ज़ाया किए नताइज की कॉपी इलेक्शन कमीशन को भिजवाएगा। नए शनाख्ती कार्ड के हामिल हर फर्द का डाटा नादरा फौरी इलेक्शन कमीशन को भिजवाने का पाबंद होगा। निगरां हुकूमत के इख्तियारात में इजाफा ज़रूरी है, इसके बगैर मुल्क नहीं चलाया जा सकता। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार की निजी टीवी से गुफ्तगू। कहा निगरां वज़ीर आज़म के लिए अभी मुशावरत ही शुरू नहीं हुई, इसलिए बहस क़ब्ल अज़ वक्त है। निगरां वज़ीर आज़म का फैसला PDM और इत्तेहादी क़यादत करेगी। नवाज शरीफ वतन वापस आकर इंतख़ाबात में हिस्सा लेंगे। PTI ख़वातीन पर तनकीद। तकरीर के दौरान नाजेबा जुमले पर ऐवान में शोर शराबा, शदीद एहतजाज, नारेबाजी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ख़वातीन को कचरा कह दिया। कहा ऐवान में PTI का कूड़ा करकट बाकी रह गया। ये अखलाक बाख्ता ख़वातीन हमें पाक दामनी पर लेक्चर ना दें। जिसने आर्मी चीफ को अपना बाप कहा ये उसकी बाकियात हैं, उसके खंडरात हैं, इसे साफ करने की ज़रूरत है। चेयरमैन PTI पर भी तनकीद। कहा वो शख्स अदालतों में पेश नहीं हो रहा, चूहे की तरह छिपा बैठा है। आजम नज़ीर तारड़ बोले अली जफर ने भेड़ियों का रेवड़ कहा, भेड़िया कहा जाए तो कूड़ा करकट मुंह से निकल ही जाएगा। स्पीकर ने भेड़िया और कूड़ा करकट के अल्फाज हज़फ कर दी। मुल्क डिफॉल्ट करता तो क़यामत तक माथे पर धब्बा होता, अद्वियात और रोटी के लाले पड़ जाते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का DI खान में तकरीब से खिताब। कहा चेयरमैन PTI ने IMF से मुआहिदा तोड़ा, मखलूद हुकूमत ने सियासत के बजाय रियासत बचाने का फैसला किया। PTI हुकूमत ने रियासत को कुर्बान करने को तरजीह दी। कौम की हालत बदलनी है तो कशकोल तोड़ना होगा, शाही अखराजात और करप्शन का खात्मा करना होगा। सिपा सलार भी तरक्की में हुकूमत के साथ दे रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में भी खिताब। कहा नौजवानों ने ज़राअत की तरक्की के लिए ड्रोन्स बनाए। वज़ीर दाखिला राना सना ने निगरां वज़ीर आज़म के लिए इसहाक़ डार की हिमायत कर दी। कहा निगरां वज़ीर आज़म के लिए इसहाक़ डार का नाम अगर पेश किया जाए तो इतना बावेला क्यों है। अगर कोई सियासतदान ही निगरां वज़ीर आज़म होगा तो वो किसी न किसी सियासी जमात का रहनुमा ही होगा। इसहाक़ डार बहुत काबिल और साफ शफाफ सियासतदान हैं। उन्होंने मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। अगर इसहाक़ डार ना हो तो फिर कोई टेक्नोक्रेट हो, कोई रिटायर्ड जज या रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट भी हो सकता है। हमने किसी का नाम मुस्तरद नहीं किया, किसी की दिल आज़ारी नहीं होनी चाहिए। हमारी आला क़यादत मामलात देख रही है।
شہری رحمان کی پروگرام فیصلہ آپ کا میں گفتگو، کہا ہر سیاسی لیڈر ہمارے لیے معتبر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن وقت پر ہوں۔ حکمراں اتحاد کے ہاں جوتیوں میں دال بٹنے لگی، اسحاق ڈار کی بطور نگراں وزیر اعظم نامزدگی کے معاملے پر تحریک انصاف کا رد عمل۔ پارٹی ترجمان نے کہا قوم اور معیشت کو بھنبوڑنے والے اقتدار کے باہم دست و گریباں ہیں۔ سندھ کے بھتہ خور اور پختونخوا کے بابا ایزی لوڈ اپنی اپنی دوڑ میں لگے ہیں۔ پی ٹی آئی کا غیر جانبدار نگراں سیٹ اپ قائم کرنے کا بھی مطالبہ۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن اور سیکریٹری جنرل OIC حسین ابراہیم سے الگ الگ ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی وزیر خارجہ نے عالمی مالیاتی فنڈ کی جانب سے پاکستان کے پروگرام کی منظوری کا خیر مقدم کیا، کہا پاکستان کی اقتصادی کامیابی اولین ترجیح ہے، پاکستان کے ساتھ تعمیری جمہوری شراکت داری کے خواہاں ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ اگلے ماہ پاکستان کا دورہ کریں گے، بلاول بھٹو اور ڈاکٹر عبدالحیان کے درمیان باضابطہ مذاکرات ہوں گے۔ جی ڈی اے کے 80% لوگوں کی سی ویز ہمارے پاس ہیں، وقت آنے پر پتہ چلے گا کہ الیکشن کیسے ہوتا ہے۔ شجیل میمن کہتے ہیں کسی نے وعدہ کیا تھا مکان اور روزگار دوں گا، کچھ نہیں کیا گیا۔ پیپلز پارٹی حکومت میں آئی تو ہر صوبے میں مکانات بنا کر دیں گے۔ ناصر حسین شاہ بولے آئندہ الیکشن میں سندھ سے ہم کلین سویپ کریں گے۔ آصف زرداری نے پی ٹی آئی چیئرمین کا سیاسی قتل کر دیا، اب وہ صرف کامیاب کرکٹر اور ناکام وزیر اعظم کے طور پر یاد رکھے جائیں گے۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی اپیل پر سپریم کورٹ میں آج سماعت ہوگی۔ جسٹس یحییٰ آفریدی اور مسرت ہلالی پر مشتمل 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا۔ توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت چیئرمین تحریک انصاف الیکشن کمیشن میں پیش، وارنٹ گرفتاری معطل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ کیس، جج پر اعتراض سمیت تینوں درخواستوں کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے پر فیصلہ محفوظ۔ چیف جسٹس نے ایڈیشنل سیشن جج کے فیس بک آئی ڈی سے متعلق درخواست پر ریمارکس دیے، اگر تو وہ ٹھیک ہیں یا غلط ہیں، دونوں صورتوں میں اپنے اثرات ہیں۔ صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں سوشل میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے بدقسمتی ہے۔ وکیل خواجہ حارث عدالت میں پیش ہوئے تو چیف جسٹس عامر فاروق نے مسکراتے ہوئے گڈ ٹو سی یو کہا۔ سائفر کی تحقیقات، کیس قابل سماعت ہے یا نہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ وکیل لطیف کھوسا نے عدالت کو بتایا کسی بھی وزیر اعظم کا فون ٹیپ کرنا جرم ہے۔ کابینہ کی ڈائریکشن پر FIA نے انکوائری شروع کی۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں سائفر کو 2 بار کنفرم کیا گیا۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس میں کہا امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی تو ریکارڈنگ سامنے آئی تھی۔ ملک کی ترقی روکنے والے ٹولے کو اقتدار کی کرسی سے اتار کر پھینکا، اگر دوبارہ کسی اور کو مسلط کیا گیا تو اسے بھی گریبان سے پکڑ کر نکالیں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے واضح کر دیا، کہا ہم نے کل بھی ناجائز حکومت کو چیلنج کیا، آئندہ بھی کریں گے۔ حکومت سے شکوہ بھی کر ڈالا، بولے سیلاب متاثرین کے لیے اعلان کردہ معاوضہ ملا، نہ ہی سیلاب میں ٹوٹی سڑکیں بنی۔ وزیر داخلہ رانا ثنا دہشت گردی کے مقدمے سے بری، ATC گوجروالا نے مدعی کے منحرف ہونے پر رانا ثنا کو بری کر دیا۔ وزیر داخلہ رانا ثنا کے خلاف چیف سیکریٹری سرکاری افسران کو دھمکیاں دینے کا مقدمہ درج تھا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، ملیر میں بھی پانی ہی پانی، بارش کے باعث 3 ہٹی کے مقام پر جگہ جگہ گڑھے، مسافر پریشان۔ سندھ میں بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں 15 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ حیدرآباد میں برساتی پانی میں نہاتے ہوئے 2 بچے ڈوب کر جاں بحق۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے ضمانت کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے حفاظتی ضمانت کا حکم معطل کرنے کا فیصلہ چیلنج۔ پرویز الہی کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان پر سیاسی بنیادوں پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، درخواست میں موخر۔ کراچی میں MQM پاکستان کے وفد کی فنکشنل لیگ ہاؤس آمد، GDA کا سندھ اسمبلی میں MQM کے اپوزیشن لیڈر کی حمایت کا اعلان۔ صفدر عباسی کہتے ہیں اپوزیشن لیڈر کے لیے GDA کے سارے ممبر دستخط کریں گے۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की डेनमार्क वाक़े की शदीद मजम्मत, कहा तसलसल के साथ नफरत आमेज और घिनौने वाक़यात के पीछे मनफी हिकमत अमली पोशीदा है। मजहबी हम आहंगी को नुकसान पहुँचाने के साथ साथ इस्लामोफोबिया को फ़रोग़ दिया जा रहा है। भारतीय लड़की अंजू ने इस्लाम कबूल कर लिया, नाम फातिमा रख लिया। बीरबाला में नौजवान नसरुल्लाह से निकाह के बंधन में बंध गईं। फातिमा और नसरुल्लाह का निकाह डिस्ट्रिक्ट कोर्ट दीर में हुआ।